अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग। आज फरवरी की 21 तारीख और आज हम बात करेंगे अमेरिका में जो कल मालियाती इमरजेंसी नाफिज की गई है। सुप्रीम कोर्ट का एक फ़ैसला आया है और उसके बाद जो टैरिफ वॉर है प्रेसिडेंट ट्रंप की और वहाँ की सुप्रीम कोर्ट के दरमियान वो शिद्दत इख्तियार कर गई है और उसके पाकिस्तान पर क्या असरात होंगे, क्योंकि जो सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला आया उसके बाद उन्होंने तमाम जो जो प्रेसिडेंट ट्रंप के इक़दामात थे, जो उन्होंने मुख्तलिफ ममालिक पे हाई टैरिफ लगाए थे, जिसमें पाकिस्तान भी था, इंडिया भी था, चीन भी था, यूरोपियन कंट्रीज़ भी थे, मैक्सिको था, जापान था, ताइवान था, बहुत सारी तमाम दुनिया के ममालिक थे। और फिर उन्होंने उनके साथ रीनेगोशिएट किया था सबके साथ बारी-बारी, और जिसमें अमेरिका के लिए उनको फ़ायदा नज़र आया, उन्होंने वो टैरिफ उन ममालिक के साथ तय किए, कुछ अपनी शराइत मनवाईं, कुछ उनकी शराइत मानी, लेकिन ज़्यादातर मामलात में ज़्यादातर ममालिक के साथ उन्होंने अपनी शराइत मनवाई और उसके नतीजे में जितनी इंपोर्ट्स अमेरिका में जा रही थी, पूरी दुनिया के ममालिक जितनी एक्सपोर्ट अमेरिका को कर रहे थे अपना अपना सामान, उस पे टैरिफ बढ़ गया और उस पे टैरिफ बढ़ने की वजह से अमेरिका के अंदर जो इम्पोर्टेड स्टफ था वो महंगा हो गया और वहाँ पे इंसेंटिव पैदा किया अमेरिकन प्रेसिडेंट ने कि जो मैक्सिको में गाड़ियाँ बन रही हैं या कनाडा में गाड़ियाँ बन रही हैं और अमेरिका में आ रही हैं, या चीन में गाड़ियाँ बन रही हैं, जापान में बन रही हैं, और ताइवान में जो माइक्रो चिप्स बन रही हैं, जो छोटा सी चिप होती है, जो तमाम आजकल जितना भी डिजिटल आपके गैजेट्स हैं उनमें लगती है, तो वो जब अमेरिका में जाती हैं तो उन पे टैक्स कम था, उस पे जब ज़्यादा टैक्स लगेगा तो अब इंसेंटिव पैदा हुआ अमेरिका में, इन तमाम चीज़ों की फैक्ट्रीज़ वहाँ पे लगें, जिसमें गाड़ियाँ बनाने वाली फैक्ट्रीज़ हैं, जिसमें माइक्रोचिप बनाने वाली फैक्ट्रीज़ हैं और दूसरा इलेक्ट्रॉनिक्स का सामान। तो इसके अलावा $175 बिलियन अमेरिका को अब तक मिल चुके थे। पिछले कोई 4-5 महीने में जब से ये क्राइसिस चला है, $175 बिलियन एक्स्ट्रा टैरिफ जो अमेरिका ने लगाया, जैसे हम पाकिस्तान में कस्टम ड्यूटी जिसको कहते हैं, $175 बिलियन ज़्यादा अमेरिका को मिले थे। अब उसमें क्राइसिस ये पैदा हुआ है कि जो ट्रंप ने ये फैसला किया, उसके खिलाफ डेमोक्रेटिक जो पिटिशनर्स थे वो सुप्रीम कोर्ट में गए हैं, क्योंकि कांग्रेस के अंदर वो वोट के ज़रिए ट्रंप के इन फैसलों को ख़त्म नहीं कर सकते थे, इसलिए उन्होंने सुप्रीम कोर्ट का सहारा लिया। सुप्रीम कोर्ट ने कल फैसला दिया, कल रात को, हमारे यहाँ रात थी, वहाँ दिन था, सुप्रीम कोर्ट ने ट्रंप के इन फैसलों को सेट असाइड कर दिया। उन्होंने कहा कि नहीं, ट्रंप के पास ये पावर नहीं है कि वो इस तरह तमाम ममालिक के टैरिफ लगा दे जिस तरह उसने लगाया है। इसके बाद ज़ाहिर है ट्रंप को गुस्सा आया, उसने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, बड़ी लंबी चौड़ी उसमें गुफ्तगू हुई, उसमें उसने अपने कारनामे गिनवाए और उसमें जैसा कि अब तो डेली रूटीन हो गई है प्रेसिडेंट ट्रंप के लिए कि वो पाकिस्तान का जिक्र करता है, प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ का जिक्र करता है और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का जिक्र करता है। और कल ये टैरिफ की वॉर थी, सुप्रीम कोर्ट के ऊपर उसको गुस्सा था, जजेस पे गुस्सा था और जजेस के खिलाफ खुल के उसने बातें की, वो भी मैं आपको बताता हूँ। लेकिन साथ उसने प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ का जिक्र किया और कहा कि एक दिन पहले जो बोर्ड ऑफ पीस की मीटिंग हुई, उसमें प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने कहा था कि आपने 25 मिलियन लोगों की जिंदगियां बचाई हैं पाक इंडिया जंग रुकवा कर, और 2.5 करोड़ मतलब लोग, और उसको उन्होंने 25 मिलियन को 35 मिलियन कर दिया प्रेसिडेंट ट्रंप ने, और कहा मैंने उनकी जिंदगियां बचाई टैरिफ के जरिए। तो वो अपने टैरिफ की जो उनकी पॉलिसी है उसको डिफेंड कर रहे थे, उसकी ब्लेसिंग्स गिनवा रहे थे, उसके मुस्बत असरात गिनवा रहे थे मीडिया के सामने और कौम के सामने, और बता रहे थे कि देखिए मेरी टैरिफ की पॉलिसी इतनी अच्छी है कि उसने दुनिया में 6 या 7 जंगें रुकवाई, और सबसे बड़ी जंग जो पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान न्यूक्लियर वॉर होने जा रही थी वो रुकवाई, और अगर वो जारी रहती तो 2.5 करोड़ से 3.5 करोड़ लोग मारे जा सकते थे। और ये बात कहते हैं पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ। तो ये उन्होंने 2 दफ़ा जिक्र किया अपनी पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस में। जब उनसे जिक्र हुआ, उन्होंने फिर मोदी साहब का जिक्र भी किया, कहा कि मोदी के साथ मेरी अच्छी दोस्ती है, लेकिन वो बहुत चालाक आदमी है, फिर उसकी चालाकी का जिक्र किया, और इतना चालाक है कि उसने अपना सामान हमें ज़्यादा बेचा, हमारा सामान कम खरीदा, बल्कि रशिया से तेल खरीदता रहा और उससे अपने दोस्तों को नवाजा, अपनी इकॉनमी को बेहतर किया, लेकिन ज़ाहिर है अमेरिका को इसका नुकसान हुआ। तो उन्होंने कहा कि मैंने इंडिया पे इस तरह टैरिफ लगाया और मैंने दोनों ममालिक के दरमियान जंग
اس بات پہ ختم کروائی کہ اگر آپ لوگ جنگ نہیں ختم کرتے تو میں زیادہ ٹیرف آپ پہ لگاؤں گا جس سے آپ کی تجارت بالکل ختم ہو جائے گی. تو وہ میری بات مان گئے. تو انہوں نے اپنے اس ٹیرف پالیسی کے دفاع میں یہ جنگ بندی جو پاکستان اور انڈیا کے درمیان سیز فائر ہوئی تھی اس کا ذکر انہوں نے بہت تفصیل سے پھر کیا. اور پھر اس کے علاوہ انہوں نے ججز پہ سخت تنقید کی سپریم کورٹ کے. انہوں نے کہا کہ یہ بکے ہوئے ججز ہیں, یہ بیرونی ممالک کے ایجنٹس ہیں. وہی الزامات آپ سنتے ہوں گے پاکستان میں بھی لگائے جاتے ہیں ججز پہ. اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ ججز لیپ ڈاگ ہے, مطلب انہوں نے کتا تک کہہ دیا. اور یہ اتنی سخت زبان جو انہوں نے استعمال کی ہے, یہ وہاں پہ جو مبصرین ہیں وہ کہہ رہے ہیں ایسی سخت زبان امریکہ میں سپریم کورٹ کے ججز کے خلاف کسی صدر نے کبھی استعمال نہیں کی. اور ٹرومین کا وہ اگزامپل دے رہے تھے, 50s میں 60s میں انہوں نے کی تھی زبان سخت استعمال سپریم کورٹ کے ججز کے خلاف, لیکن اس طرح کی نہیں کی تھی. تو بہت سخت زبان ہے. اور انہوں نے اپنے جو ججز انہوں نے پچھلے دور میں لگائے تھے ان کی تعریف کی, لیکن باقی ججز کو انہوں نے خوب رگڑا. اور انہوں نے کہا کہ یہ ڈیموکریٹس کی سازش ہے اور وہ نہیں چاہتے کہ میری جو معاشی پالیسیز ہیں اس کے مثبت اثرات آئیں. تو میں بتا یہ رہا تھا کہ اس جو ان کی ٹیرف کی پالیسی ہے اس سے $175 بلین کا ریونیو آ چکا ہے. اور اب وہ فیصلہ جب آ گیا ہے سپریم کورٹ کا تو وہ فیصلے سے وہ $175 بلین جو حکومت کے پاس آ چکے ہیں وہ کدھر جائیں گے؟ وہ تو ظاہر ہے لے چکے ہیں, جتنے بھی امپورٹرز سے ان سے حکومت لے چکی ہے. کیا ان کمپنیز کو واپس کیے جائیں گے یا نہیں کیے جائیں گے؟ اس کے بارے میں سپریم کورٹ کا فیصلہ خاموش ہے. اور اس کو بنیاد بنا کے پریزیڈنٹ ٹرمپ نے سخت تنقید کی ہے سپریم کورٹ کے ججز پہ کہ نہ یہ سوچتے ہیں نہ یہ دیکھتے ہیں کہ ان کے فیصلوں کے کیا اثرات عام آدمی پہ یا تجارت پہ پڑیں گے. اس کے بعد انہوں نے یہ کہا, اس کے بعد اسٹاک مارکیٹ ظاہر ہے وہاں کی وہ گر گئی اور کچھ گھنٹوں میں اس میں تھوڑی بہتری آئی ہے کیونکہ جو فیصلہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کیا اس کی وجہ سے. لیکن ظاہر ہے اگر یہ ریورس ہوتے ہیں ٹیرف سارے تو اس سے اسٹاک مارکیٹ میں بھی خرابی آئے گی. پوری دنیا میں اس پہ ظاہر ہے پوری دنیا پہ اثرات پڑیں گے اس کے. اور انڈین میڈیا بہت خوش تھا سپریم کورٹ کا جب فیصلہ آیا اور اس نے خوب پروپیگنڈا کیا سپریم کورٹ کے وہاں کے ججز کے حق میں اور پریزیڈنٹ ٹرمپ کے خلاف. لیکن ہوا کیا, ود ان آورز پریزیڈنٹ ٹرمپ نے یہ کیا کہ انہوں نے اپنے جو آئین اور قانون کے مطابق ان کے پاس جو اختیارات ہیں ان اختیارات کو استعمال کرتے ہوئے, میں وہ آپ کو کوٹ بھی کر دوں, انہوں نے پریزیڈنٹ ٹرمپ نے جو کہا ہے انہوں نے کہا افیکٹو امیجیٹلی فوری طور پہ نافذ العمل ہے آل نیشنل سیکورٹی ٹیرف. انہوں نے کہا ہے کہ یہ ٹیرف جو ہے یہ نیشنل سیکورٹی کا ایشو ہے. اور سیکشن 232 اور سیکشن 301 جو ٹیرف کا ہے اس کے انڈر انہوں نے 10% ٹیکس پوری دنیا سے جو امپورٹس ہوں گی امریکہ میں وہ بھی لگا دیا ہے. نیشنل سیکورٹی ٹیرف کا نام اس کو دے کے. تو اب یہ انہوں نے بھی قانونی راستہ لیا ہے اور انہوں نے سپریم کورٹ کے فیصلے کو ٹکر ٹوکری کر دیا ہے. یہ اب دوبارہ اس کو نافذ کر کے, جس کے بعد ظاہر ہے جو اسٹاک مارکیٹ امریکہ بہتر ہونا شروع ہو گئی لیکن انڈیا میں صف ماتم بچ گیا. اب دو الگ الگ وہاں پہ بھی گروپس ہیں, ان کی آپس میں بھی لڑائی ہے ڈیموکریٹس کی اور ریپبلکنس کی. ڈیموکریٹس سپریم کورٹ کا راستہ لے کے آئے تھے, ٹرمپ نے اس کو بلاک کر دیا ہے. اور لیکن جی ڈی پی گروتھ بہت اچھی نہیں ہے اور سپریم کورٹ کے فیصلے سے ظاہر ایک بے یقینی تو آئی ہے. ریورس تو کیا ہے اس کو پریزیڈنٹ ٹرمپ نے, جو اس کو جواب دیا ہے سپریم کورٹ کے فیصلے کا, اس کا راستہ روک دیا ہے. لیکن بہرحال ایک بے یقینی مارکیٹ میں بھی آئی ہے, انڈسٹری میں بھی آئی ہے اور معیشت پہ بھی, جو پہلے ہی اس کا جی ڈی پی جو ہے وہ بہت اچھی نہیں تھی. تو یہ ہے وہاں کی سچویشن. لیکن پوری دنیا پہ جو 10% مزید لگایا ہے اس سے ان کو کتنا مالی فائدہ ہوگا اس کے بارے میں ابھی ایسٹیمیٹس نہیں آئے. لیکن بہرحال یہ ایک ایسی سچویشن ہے جس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ ٹیرف وار امریکہ میں بہت آگے بڑھ گئی ہے. اور اس کے اثرات کیا جو ایکچوئل جنگ کا خطرہ ہے ایران کے ساتھ اس پہ کیا پڑے گا, یا اس سے توجہ ہٹانے کے لیے اس ٹیرف والے ایشو سے توجہ ہٹانے کے لیے وہ جنگ اور زیادہ جلدی قریب آ جائے گی, تیز ہو جائے گی, اس کے بارے میں ابھی کچھ نہیں کہا جا سکتا. ویکنڈ کے بعد دیکھتے ہیں کہ امریکہ اور پوری دنیا کیسے رسپونڈ کرتی ہے اس امریکہ کی جو نئی پالیسی اور مزید 10% جو ٹیرف تمام سامان پہ لگایا ہے. آج کے لیے اتنا ہی. خدا حافظ.